वैसे तो लापता अपराध का मसला बहुत पुराना है, 2006 से स्टार्ट है। मुसलसल लोग गायब हो रहे हैं, लाशें गिर रही हैं, दोनों तरफ एक जंग की कैफियत है। ये जो टेढ़ी कुटी थी, 22 को 4 हमारे नौजवान तुर्बत में शहीद किए गए थे। इन चारों नौजवानों में से एक को बाकायदा तुर्बत अदालत में पेश किया गया था। सीटीडी ने अदालत में पेश किया और अगले ही दिन उसकी लाश फेंकी थी कि जी हमने मुकाबले में मारा है, और कभी कहते हैं कि जी हम कहीं जा रहे थे और इस पे हमला हुआ। यहाँ एक दुख ये भी हुआ कि इससे पहले जब भी हम स्पीच करते थे, हम कहते थे कि लोगों को अदालतों में ले आएं। अब तो हम इससे भी डरते हैं कि बच्चों को अदालतों में ले आएं, क्योंकि अदालतों में लाने के बाद भी जब लाशें गिरती हैं, और हुआ यूं अदालत के साथ जो मजाक हुआ, एक एफआईआर के पीछे हम भागते रहे, 15 दिन तक वो एफआईआर नहीं हुआ। फिर हमें आके कहा गया कि जी आपने जो नाम दिए थे वो गलत थे, एफआईआर में आपने अब्दुल अहद लिखा, किसी ने कहा आपने पाद लिखा। हमने कोई नाम वैसे नहीं लिखा था, हमने सिर्फ डिजिग्नेशन मेंशन किए थे, कोई नाम हमने नहीं लिया था, लेकिन बस एफआईआर करना नहीं था। बहरहाल इसके बाद हो सकता है यहाँ से बलूचों की एक नई तहरीक शुरू होनी थी, और बहाना यही था। हालांकि इससे कबल ये जो 4 लाशें गिरी थी, इस एक ही हफ्ते में बाल कतर के अंदर 3 और नौजवानों को भी उन्होंने मार दिया था। उन्हें गोलियां मार के फिर गाड़ी में बिठाया गया, गाड़ी में बम डाल के गाड़ी को ब्लास्ट किया इन इदारों ने, और कहा कि जी ये हमले में मारे गए हैं। 3 हमारे बच्चे थे और वो तीनों मिसिंग थे, उनके केसेस भी मौजूद थे। अजीब इत्तेफाक है कि बालाज की लाश तुर्बत चौक पे पड़ी थी, और उसके तीसरे दिन मन बॉर्डर पे एक और बच्चे को आर्मी वालों ने डायरेक्ट सामने से फायर करके शहीद किया, सामने से, और उसकी लाश भी यहाँ नहीं आने दी तुर्बत। फिर उसके बाद जो हुआ, एक टेढ़ी कुटी तुर्बत से पंजगुर वाया हुज्दार, फिर क्वेटा आए, क्वेटा से डीआई खान, डेरा इस्माइल खान, तोसा, फिर इस्लामाबाद। रास्ते में कई खुशियां मिली, कहीं गम, कहीं एफआईआर मिले, कहीं डंडे, कई तकलीफें। लोगों को रास्ते में एफआईआर किया गया। तोसा, डीआई खान और इन इलाकों में पहुंचे, डीजी खान वगैरह। यहाँ भी काफी अरसे बाद बलोचों को हमने ऐसे निकलते देखा, तो वहाँ भी हमें खुशी हुई। उनका भी हम बार बार शुक्रिया अदा करेंगे कि जो इतनी बड़ी तादाद में इतना बड़ा क्राउड जो वहाँ जमा हुआ, उससे खुशी हुई। लेकिन उस खुशी के बाद जब इस्लामाबाद पहुंचे, इस्लामाबाद में जो हमारी मेहमान नवाजी हुई, वो भी शायद हमें जिंदगी भर याद रहे। हमारे भाइयों को यहाँ पे मारा गया, आंसू गैस चेलें, डंडे बरसाए गए, उन्हें बेहोश किया गया। बखुदा के मैं कहता हूँ, उन पे गोलियां भी बरसती, उनकी लाशें गिरती, हमें दुख नहीं होता, लेकिन हमें बचा गया। उन्हें इस्लामाबाद दाखिले से रोका गया, और उनके ऊपर जो तशद्दुद हुआ वो शायद बलोच तारीख का हिस्सा रहे, और वो हम 100 साल भी न भूल पाए। ये तकलीफ जो हमने देखी, ये हमारे दिलों में ताअबद जिंदा रहेगा, और हो सकता है ये आग न मरे। क्योंकि उस रात जो हमने देखा, बूढ़ी माओं का ख्याल नहीं किया गया, बच्चों का ख्याल नहीं किया गया, बहनों का, बेटियों का ख्याल नहीं किया गया। हमारे बलोच मुआशरे में बेटियों की, माओं की एक अलग इज्जत है। यहाँ आप लोग तसव्वुर नहीं कर सकते कि हमारे यहाँ इनकी इज्जत क्या है। इसलिए मैंने ये जुमला अदा किया कि हमारे भाइयों को यहाँ अगर गोलियां मारते हैं, उन्हें आप डंडे न मारते, ये गोलियां हम भूल जाते, लेकिन वो हम डंडे नहीं भूलेंगे, वो हमारे दिलों में रहेगा। और दूसरी तरफ आप लोगों ने हमें ये भी बता दिया कि आप लोगों का रिश्ता हमसे है क्या। हालांकि हम वहां से आए, बखुदा के दिलों में हमारा ये था कि वहाँ हमारे लिए कुछ है नहीं, डंडे ही मिलेंगे। लेकिन आप लोगों को बताने के लिए हम यहाँ आए कि हमें बार बार ये बताया जाता है कि इस्लामाबाद नाम का एक शहर है जो दारुल हुकूमत है, वहाँ सुप्रीम कोर्ट नाम की एक चीज है, कोई दारुल हिलाफा है, वहाँ आ जाए, वहाँ अमन बैठा हुआ है। लेकिन यहाँ का जो अमन हमने देखा, हमारे साथ जो कुछ हुआ, ये हमें याद रहेगा। जो हमारी मेहमान नवाजी हुई, हमें ये बताया गया कि आप लोगों के लिए यहाँ कुछ नहीं है। ये हम पहले से ही जानते थे कि हमारे साथ यहाँ ये होगा, हमें यहाँ डंडे पड़ेंगे, हमें यहाँ मार कुटाई हमारी होगी, ये हमें पता था।
لیکن آپ لوگوں کو دکھانا تھا کہ آپ لوگ بار بار کہتے ہو کہ جی اسلام آباد نہیں آتے ہو, آپ لوگ جڑنے کی کوشش نہیں کرتے ہو. ہم نے جڑنے کی ایک کوشش کی, حالانکہ ہمارے اپنے لوگ اس پہ ناراض ہوئے کہ آپ لوگ اسلام آباد جا رہے ہیں, آپ لوگ اسلام آباد کو درد کا مداوا سمجھتے ہیں, اس لیے آپ وہاں جا رہے ہیں. آپ لوگوں نے اسلام آباد کو دارالحکومت مانا ہے, اس لیے آپ وہاں جا رہے ہیں. لیکن ان کے شرمندہ ہو کے ہم یہاں آئے, ان کی باتیں بھی ہم نے نہیں سنی, کاش کہ ہم کی سنتے. لیکن اچھا ہوا کہ ہمیں اسلام آباد نے بتا دیا کہ یہاں کچھ نہیں ہے, اور ہمارے ان بھائیوں کی باتیں بھی سچ ہوئی کہ جنہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں بلوچوں کے لیے صرف ڈنڈا ہے, ان کی باتیں بھی سچ ہوئی. یہ باتیں بھی سب کو نظر آئی, اور اس کے بعد یہاں آئے. مختلف ناموں پہ ہمیں چھیڑا گیا. یہ موضوع یہاں اس وقت سیمینار پہ میں بحث اس لیے کر رہا ہوں کہ گزشتہ کئی دنوں سے یہاں ہمارے بچوں کو بار بار چھیڑا گیا کہ آپ دہشت گرد ہیں. مذمت اور حمایت کا ایک یہاں کی سلسلہ شروع کیا کہ پلانے کی آپ مذمت کریں, پلانے کی آپ حمایت کریں. اب ہمارے دل میں جو کچھ ہے وہ تو آپ کو پتا نہیں ہے, جو آپ کے دل میں ہے وہ ہمیں پتا نہیں ہے. سچ یہ ہے کہ آپ لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں, آپ لوگوں کے دلوں میں ہمارے لیے نفرت ہے, اور شاید ہمارے دلوں میں کئی گنا زیادہ نفرت ہے. جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں ڈنڈے برساتے ہیں ہم پہ, ہمارے دلوں میں کہیں زیادہ نفرت ہے. اور یہ آپ لوگوں نے بتا دیا. بار بار ہم یہ آ کے بتاتے ہیں کہ پلانے کی مذمت کریں, پلانے کی حمایت کریں. آیا قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ میں بطور شہری لازم ہے کہ کسی مسئلے کی مذمت کروں؟ قرآن میں ہے کہیں پہ, حدیث میں ہے کہیں پہ. تمہارا اپنا یہ آئین کہتا ہے کہ کسی مسئلے کی میں لازماً حمایت کروں یا مذمت کروں؟ میرے دل میں میرے بلوچ کے لیے زیادہ محبت ہے, یہ میں برملا کہتا ہوں. میرا کوئی بھی بلوچ مرے گا اس کے لیے میرے پاس زیادہ میرے دل میں احترام ہے. آپ لوگوں کی نسبت آپ کا کوئی مرے گا اس سے مجھے زیادہ افسوس اس وقت ہوگا جب میرا کوئی بلوچ مرے گا. یہ میں برملا کیمروں کے سامنے کہتا ہوں. جو کرنا ہے آ کے کریں. بار بار یہ سلسلہ بند کر دیں, یہ گیم بھی بند کر دیں, بار بار یہ دھمکانے کا سلسلہ بھی بند کر دیں. ہم کسی کی مذمت نہیں کریں گے, اور ہمارے اوپر فرض بھی نہیں ہے کہ ہم کسی چیز کی مذمت کریں. نہیں کریں گے ہم مذمت. آپ ماں کے وہاں مارے, ہمارے قتل عام جتنا آپ لوگوں نے کیا, یہاں پہ کسی نے مذمت کی؟ ہمارے 50,000 سے لوگ زیادہ غائب ہیں, کسی نے یہاں مذمت کی؟ ہم نے کہا کہ جی اس کی مذمت کریں, کسی نے نہیں کی. اور ہم نے کہا بھی نہیں کہ مذمت کریں, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ کوئی مذمت نہیں کرے گا. اور آپ لوگ بھی ہم سے یہ امید نہ رکھیں. آپ کا کوئی مرے گا ہم مذمت نہیں کریں گے, اور ہمیں دکھ بھی نہیں ہوگا. کیونکہ یہاں سے جو لوگ آتے ہیں جن کی آپ ہمیں کہتے ہیں کہ مذمتیں کریں, وہ وہاں ہمیں مارنے کے لیے آتے ہیں, ہمارے بلوچوں کو مارتے ہیں. یہ جو لوگ رو رہے ہیں یہاں پہ نا, ان کے بچوں کو کس نے اٹھایا ہے؟ وہی آپ کے فرشتوں نے, جن کی آپ کہتے ہیں مذمتیں کریں نا, انہی لوگوں نے ہمارے لوگوں کو اٹھایا ہے. ہزاروں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ہمارے بچوں کو اٹھایا ہے, ان کی لاشیں طے کی ہیں. ہزاروں لوگوں کے سامنے بازاروں سے ہمارے لوگوں کو وردی میں باقاعدہ آ کے اٹھاتے ہیں, پھر ان کی لاشیں پھینکتی ہیں. آج کے بعد خبردار جو آ کے کسی نے یہ پوچھا, میں نے جواب دے دیا اور کلیئر کر دے دیا. یہی میرا جواب ہر بلوچ کا جواب ہے. آپ کسی بلوچ سے پوچھیں گے وہ آپ کو یہی جواب دے گا اور دو ٹوک دے گا, اور یہی ہمارے دل میں ہے. جو آپ کے دل میں ہے آپ لوگوں کے لیے, ہمارے دل میں ہمارے لوگوں کے لیے ہے. زیادہ باتیں تقریریں نہیں کروں گا, تقریر کا وقت بھی نہیں ہے. لوگ صرف یہاں بیٹھ کے رو رہے ہیں, رونے کے لیے آئے ہیں, انہیں رونے دیں. برائے کرم ان کے آنسو دیکھیں, ان کے آنسو کی تصویریں کھینچ کے اپنے میڈیا میں دے دیں. آپ کے یہ جو سیلیبریٹیز یہاں آتے ہیں یہ یہیں کے ہیں, ان کے گھروں میں آپ ان کی تصویریں کھینچ سکتے ہیں, ان کے گھروں میں آپ جا کے ان کے انٹرویو کر سکتے ہیں. یہاں ہمارے جو سیلیبریٹیز ہیں وہ ہمارے یہ لوگ ہیں جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہی ہمارے سیلیبریٹیز ہیں. اس سے بڑھ کے کوئی